अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट फैसल शाह। आप देख रहे हैं अबाउट डिटेल यूट्यूब चैनल या हमारा फेसबुक पेज। आपने हमारी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। अगर मुनासिब समझें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, पाकिस्तान फ़ौज को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने एक और एज़ाज़ से नवाज़ा है और हम आपको इस बारे में बताएँगे किस तरह पाकिस्तान टॉप 10 में आ गया है दुनिया की टॉप मिलिट्रीज़ के अंदर। और पाकिस्तान वाहिद इस्लामी मुल्क की, एक मेजॉरिटी इस्लामी मुल्क की मिलिट्री है या पावर है जो कि इस लिस्ट में आया है। हम आपको ये बताएँगे। फिर हम आपको बताएँगे ये लिस्ट बनाई कैसे जाती है, किस तरह किसी भी मुल्क की फ़ौज की ताकत या स्ट्रेंथ जो है उसको असेस किया जाता है, एनालाइज़ किया जाता है। फिर हम आपको बताएँगे किस तरीके से ओ ओवरऑल इंटरनेशनल एजेंडा होने के बावजूद भी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान 10वें स्पॉट पे आया है और पाकिस्तान डिज़र्व्स मच बेटर। तो हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। नाज़रीन, पाकिस्तान फ़ौज की अचीवमेंट है अल्हम्दुलिल्लाह ग्लोबल फायर पावर यानी जीएफपी नाम का एक इदारा है, जो कि इंडिपेंडेंट इदारा है। वैसे ये वेस्टर्न इदारा है, यानी इनके ऑफिसेज़ अमेरिका और यूके में मौजूद हैं। तो इनका काम ये होता है जनाब, ये जो है ना सालाना एक रिपोर्ट जारी करते हैं जिसमें ये बताते हैं कि दुनिया की जो टॉप मिलिट्रीज़ हैं, यानी आर्म्ड फोर्सेस हैं या आर्मी हैं या फ़ौजें हैं किसी भी मुल्क की, वो कितनी ताकतवर हैं और इसमें रैंकिंग की जाती है। तो टॉप पे 1, 2, 3, 4 इस तरह से मामलात चलते हैं और इसमें जो टॉप 10 होता है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अफ़वाज समझी जाती हैं और ये समझा जाता है कि ये मतलब दिस इज़ अ बिग अचीवमेंट फॉर एनी कंट्री। और पाकिस्तान जैसे एक यानी डेवलपिंग कंट्री जिसमें करप्शन भी इंतहा की है और इस तरह के मसाइल अपनी जगह बारहा मौजूद हैं, तो उसकी अगर आर्मी या मिलिट्री इस तरह के एक रैंक पे आती है तो ये एक बहुत ही काबिल तारीफ़ बात है पाकिस्तान के लिए और ये एक समझे कि पाकिस्तान के लिए एक फ़ख्र की बात है। तो जनाब, ये जो जीएफपी इदारा है, इनका एक स्लोगन है, इनका ये कहना है कि जंग ये नहीं साबित करती कि कौन सही है कौन गलत है, जंग ये साबित करती है कि कौन जीत रहा है और कौन हार रहा है। तो हकीकत है, जंग में तो जीत और हार होती है, सही गलत नहीं होता। कई दफ़ा सही जो पार्टी होती है वो हार जाती है, कई दफ़ा गलत पार्टी जीत जाती है और कई दफ़ा गलत पार्टी जीतती है, सही हारती है। तो ये पार्ट ऑफ गेम है, ये पार्ट ऑफ वॉर समझे आप। अच्छा जनाब, अब नई रिपोर्ट आई है जिसमें पाकिस्तान को 10वें नंबर पे रखा गया है टॉप 10 के ऊपर। तो ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी खबर है जनाब। और ये कैसे ये लिस्ट बनाते हैं, ये लिस्ट ऐसे बनाते हैं कि इनके जो एनालिस्ट होते हैं या इनकी जो टीम होती है वो पूरा साल 12 महीने नज़र रखती है इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर और मिलिट्री के ऊपर कि कोई किस मुल्क की मिलिट्री कितने रिक्रूटमेंट कर रही है, कितनी रिटायरमेंट कर रही है, कितने उनके एक्टिव पर्सनल हैं, क्या उनके पास आर्टलरी यानी समझें कि क्या उनके पास लड़ने के लिए जो जंगी साजो सामान है वो क्या है। ये सब असेस करके इसके नंबर्स पॉइंट सिस्टम होता है, नंबर ऐड किए जाते हैं, माइनस किए जाते हैं और फिर एंड रिज़ल्ट जो होता है उससे लिस्ट बनाई जाती है जनाब। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जब ये शुरू हुई थी 15-16 साल पहले ये इदारा, तो पाकिस्तान को टॉप 4 पे रखा गया था उस टाइम। पहला साल जो इनका था, पाकिस्तान को 4 पे रखा गया। उसके बाद में इसको नीचे लेके गए, 5 पे लेके गए, 7 पे लेके गए, फिर इसको टॉप 20 में रखा गया। ये 20 तक गया, 15 पे आया, फिर 4-5 साल 15 पे रहा और अब अल्हम्दुलिल्लाह इस साल जो है ये दोबारा टॉप 10 में शामिल हुआ है। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ी फ़ख्र और एज़ाज़ की बात है। अब हम आपको बताते हैं कि ये इदारा असेस कैसे करता है कि कौन-सी मिलिट्री कितनी स्ट्रॉन्ग है। जनाब, ये सबसे पहले डाइवर्सिटी ऑफ वेपन्स देखते हैं कि किस फ़ौज के पास किस तरह के हथियार मौजूद हैं और किस किस्म के किस नौइयत के, किस जनरेशन के, नए हैं, पुराने हैं, उनकी मार कितनी है, कितनी दूर तक वो अप्रोच कर सकता है, फिर कितने ज़्यादा हैं इन टर्म्स ऑफ नंबर, वो ये चेक करते हैं जनाब। उसके बाद में वो मैन पावर चेक करते हैं कि मैन पावर कितनी है, यानी टोटल एक्टिव पर्सनल जो हैं किसी भी फ़ौज में या मिलिट्री में वो कितने हैं और कितने उनके रिज़र्व हैं, वो ये चेक करते हैं। फिर उनकी आबादी कितनी है, कितने लोग ऐसे हैं जो कि अगर फ्यूचर में कोई मसला आता है तो अपने मुल्क के लिए फ़ौजी बनने को या ट्रेनिंग ले सकते हैं, ये चेक किया जाता है। उसके बाद मुल्क की ज्योग्राफ़ी चेक की जाती है कि क्या मुल्क यानी घिरा हुआ है दुश्मनों से, या जैसे अब अमेरिका है, अमेरिका एक सुपर पावर है कहने को, लेकिन वो उसके दोनों तरफ कोई थ्रेट नहीं है। एक तरफ मेक्सिको, एक तरफ कनाडा है। कनाडा वैसे फ्रेंडली है, मेक्सिको जो है वो भी वहाँ पे करप्शन खैर है, मसाइल हैं, लेकिन वो इतनी बड़ी नौइयत के नहीं है। इसी तरह इंग्लैंड है या फ्रांस है, उसके इर्द-गिर्द अब जर्मनी है, स्पेन है, इस तरह के फ्रेंडली ममालिक हैं, उनको कोई थ्रेट नहीं है। इटली है फ्रांस के साथ, तो उ उनके मामलात कुछ और हैं। जबकि अगर पाकिस्तान जैसा मुल्क है जिसके एक तरफ अफ़गानिस्तान बैठा है, एक तरफ हमारा हरीफ इंडिया बैठा है, एक तरफ ईरान बैठा हुआ है, तो यानी चारों तरफ से आपकी बॉर्डर ओपन है, स्पेशली 2 तरफ से, इंडिया और अफ़गानिस्तान की तरफ से, और आप कंप्लीटली पिछले 15-16 साल से फ़ाइट कम्बैट में हैं, तो इसके आपको नंबर मिलते हैं ज़्यादा जनाब। और अगर आप इस सिचुएशन में सर्वाइव कर रहे हैं तो डेफ़िनिटली आप उन मुल्कों से इक्वल नहीं हैं जो बिल्कुल एक सुकून और पीसफुल एनवायरनमेंट में बैठे हुए हैं। अच्छा जनाब, उसके बाद फिर चेक किया जाता है स्टेट ऑफ डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर कि डेवलपमेंट कैसी है। फ़ौजी जो आपके हैं उनको मूव करने के लिए एक जगह से दूसरी जगह आपके पास क्या यानी इन इंतज़ामात हैं। आप हेलीकॉप्टर में जाते हैं, पैदल जाते हैं, ट्रकों में जाते हैं या बसों में जाते हैं, कैसे जाते हैं? फिर और आपकी जो बॉर्डर है आपके मुल्क की, वहाँ तक फ़ौजियों को पहुँचने में आसानी होती है, मुश्किल होती है? क्या रोड बने हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है?
یہ چیک کیا جاتا ہے جناب. اس کے بعد لوکل انڈسٹری آف ویپنری چیک کی جاتی ہے. یعنی یہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کے جو ویپن ہیں، جو آپ کے ہتھیار آپ بنا رہے ہیں، کیا آپ سیلف سفیشینٹ ہیں، یعنی آپ اپنے ہتھیار خود بنانے کی قابلیت رکھتے ہیں، یا آپ کو وہ ہتھیار باہر ملک سے خریدنے ہیں. اگر خریدنے ہیں کس حد تک خریدنے ہیں، یعنی 50% آپ خود بنا رہے ہیں، 50% باہر سے لے رہے ہیں، یا 70% خود بنا رہے ہیں، یا 90% باہر سے لے رہے ہیں، یہ بہت دیکھا جاتا ہے. تو جن ملکوں کے پاس یہ قابلیت ہے کہ وہ اپنے ہتھیار خود بنا سکتے ہیں، ڈیفینیٹلی ان کو نمبر زیادہ دیے جاتے ہیں اور وہ اس لسٹ میں زیادہ ٹاپ پر جاتے ہیں. اچھا جی، اس کے بعد پھر نیوی بہت امپورٹنٹ میٹر ہوتا ہے کہ اگر آپ کے ملک میں سمندر لگتا ہے تو آپ کی نیوی کیسی ہے، بحریہ کیسی ہے آپ کی. کیونکہ ڈیفینیٹلی اگر سمندر ہے تو آپ کی نیوی ہونی چاہیے. اگر نہیں تو اگر آپ کی آرمی جتنی مرضی اچھی ہے، آپ کا دشمن جو ہے وہ سمندر کے ذریعے آپ پہ اٹیک کرے گا اور آپ کی جو آرمی ڈھیر کر دے گا اس کو. تو نیوی اچھی ہے بری ہے، آپ کی نیوی کے پاس کیا اکوپمنٹ ہے، کس طرح کے ان کے پاس ساز و سامان ہے لڑنے کے لیے، یہ دیکھا جاتا ہے جناب. اس کے بعد پھر پاسٹ اچیومنٹ دیکھی جاتی ہیں کہ پچھلے 20 30 40 50 سال میں کیا آپ نے کوئی جنگ لڑی ہے. اگر لڑی ہے تو اس کا کیا رزلٹ آیا تھا، کیا اینڈ رزلٹ نکلا تھا. آپ نے جس ملک سے جنگ لڑی ہے وہ آپ سے چھوٹا تھا، آپ سے بڑا تھا، اور کتنے دن وہ جنگ چلی تھی، اینڈ پہ ہتھیار کس نے ڈالے تھے. یہ سارے معاملہ دیکھے جاتے ہیں جناب. اس کے بعد اینڈ پہ فائنینشیل بجٹ دیکھا جاتا ہے. یعنی آپ کی جو ملٹری اسپینڈنگ ہے وہ کتنی ہے. ایک سال میں آپ اپنے ملک کا جو آپ کی اکانومی یا جی ڈی پی ہے اسے کتنے پرسنٹ اپنی ملٹری یا فوج پہ لگاتے ہیں. کیونکہ فوج پہ جب پیسہ لگتا ہے وہ صرف فوج پہ نہیں لگتا، اس میں آپ ہتھیار بھی خریدتے ہیں، ٹینک بھی خریدتے ہیں، میزائل خریدتے ہیں، ایئر فورس کے لیے آپ فائٹر جیٹس خریدتے ہیں، نیوی کے لیے آپ اکوپمنٹ خریدتے ہیں، اور پری آرڈرز کرتے ہیں، فیوچر کے لیے آرڈر بک کرتے ہیں، میزائل بناتے ہیں، بیلسٹک میزائل بناتے ہیں. اپنا آپ یوں سمجھے کہ اینٹی جو آپ کے میزائل سسٹم ہوتے ہیں وہ لیتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھی جاتی ہے کہ آپ کے ملک کی سالانہ ارننگ کتنی ہے، کتنا آپ کا ملک جی ڈی پی کما رہا ہے، اور اس کا کتنے پرسنٹ آپ اپنی فوج پہ لگا رہے ہیں. تو جناب یہ کچھ پیرامیٹرز ہیں ان 64 65 پیرامیٹرز میں سے جو ٹوٹل اسیس کیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد یہ لسٹ بنائی جاتی ہے. اور الحمدللہ اس لسٹ میں پاکستان کا ٹاپ 10 پہ آنا ایک کوئی معجزے یا اچیومنٹ سے کم نہیں ہے. ہاں، ترکی جو ہے دوسرے نمبر پہ، یعنی پاکستان کے فوراً بعد ترکی کا نمبر ہے 11ویں نمبر پہ. اور یہ سمجھے کہ 2 ممالک ہیں ایسے جن کی ملٹری اس ٹائم پہ اسٹرانگ دنیا میں سمجھی جاتی ہے. پاکستان کو نمبر 10 پہ رکھا گیا ہے، ترکی کو نمبر 11 پہ رکھا گیا ہے. ہمارے بردر ملک ہیں. اور یہ ہے جناب سلسلہ. اچھا جی، اب ہم آپ کو بتاتے ہیں جناب کہ ایک زیادتی کی ہے اس ادارے نے، گلوبل فائر پاور جو ہے جی ایف پی نے. وہ یہ کہ ان کا جو ویب سائٹ پہ ان کا میپ کا جو سیکشن ہے جس میں یہ بتا رہے ہیں کہ کس ملٹری کے کتنے، یعنی کہ پرسنل، ایکٹیو پرسنل کتنے ہیں، وہاں پہ اس ملک کا نقشہ لگایا گیا ہے. اس نقشے میں جناب پاکستان کے نقشے کے اندر کشمیر کو شامل نہیں کیا گیا. یہ ایک بہت ہی سیڈ اور انفارچونیٹ بات ہے. بلکہ شاید آزاد کشمیر بھی شامل نہیں کیا گیا، ورنہ جو نارمل کشمیر ہے اس کو ایز اے ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری بھی اس میپ میں شامل نہیں کیا گیا. یہ ایک بہت ہی قابل اعتراض بات ہے. جبکہ برعکس اسی ویب سائٹ پہ جو انڈیا کا میپ ہے، اس میں جو انڈیا کی سمجھیں کہ میپ ہے اس میں کشمیر کو شامل کیا گیا ہے. بلکہ جو ان کے علاقے ایسے ہیں جو کہ چائنا کے ساتھ ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹریز ہیں، ان کو بھی انڈیا کے میپ کے اندر جناب شامل کیا گیا ہے. تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی کی گئی ہے. کم سے کم اس کو آپ ایک ایز اے ڈسپیوٹیڈ ٹیریٹری مارک کر دیتے ڈاٹس لگا کے کہ نہ یہ پاکستان کے پاس ہے نہ یہ انڈیا کے پاس ہے، یہ ڈسپیوٹیڈ ہے، تو بھی کوئی بات تھوڑے بہت منصفانہ بنتی ہے. اور اینڈ پہ جناب ہم آپ کو اچھی خبر دیں، پاکستان، ایران اور ترکی کے حوالے سے ایک ٹرین لائن کا کام چل رہا ہے، اور جس میں پاکستان کی ذمہ داری ہوگی پاکستان ایران بارڈر تک ٹرین کو پہنچانا. اس کے بعد ایران کی ذمہ داری ہوگی پاکستان کے بارڈر سے لے کے ترکی کے بارڈر تک ٹرین کو پہنچانا. اور پھر ترکی کی ذمہ داری ہوگی کہ ایران کا جو بارڈر ترکی سے لگتا ہے وہاں سے لے کے اس کو استنبول اور پھر آن ورڈ بالکنز اور یورپ تک پہنچانا. تو جناب اس پہ بہت تیزی سے کام جاری ہے اور آلموسٹ 90% کمپلیٹ ہو چکا ہے. اور اب چائنا بھی اس پروجیکٹ میں شامل ہو چکا ہے. چائنا کے شامل ہونے سے چائنا کا بھی فائدہ ہے. سی پیک کے ذریعے جو پاکستان میں سامان آئے گا وہ اسی ٹرین کے ذریعے پھر ایران، ترکی اور یورپ جائے گا. تو اس سے چائنا کی بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اور یہ پروجیکٹ میں نئی انویسٹمنٹ آئے گی اور یہ پروجیکٹ بہت تیزی سے ڈیولپ ہوگا اور کمپلیشن جلدی ہو جائے گی. جناب یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ہمارا کام اچھا لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ایک 5-6 منٹ کی ویڈیو آپ تک لانے میں آلموسٹ ہمیں 3 گھنٹے لگتے ہیں. ہم ڈیلی کی 3 ویڈیوز آپ کے لیے بناتے ہیں تاکہ آپ کو باخبر رکھ سکیں. اور جب آپ کی طرف سے ہمیں لائک ملتا ہے، کمنٹ ملتا ہے، بالخصوص شیئر ملتا ہے فیس بک، واٹس ایپ یا کسی بھی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ، تو ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے اور ہمیں لگتا ہے کہ ہماری محنت رائے گا نہیں گئی. پاکستان زندہ باد.